आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। तेलंगाना में बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल जारी, इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक हुआ नाफिज। तेलंगाना में बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया गया है। इसके तहत रियासत की 7 म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस और 116 म्युनिसिपैलिटीज में इंतखाबात मुनक्किद किए जाएंगे। शेड्यूल के ऐलान के साथ ही पूरे तेलंगाना में इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक नाफिज हो गया है। रियासती इलेक्शन कमिश्नर रानी ने इस सिलसिले में तमाम अजला के कलेक्टर्स, पुलिस सुपरिटेंडेंट्स और पुलिस कमिश्नर्स के साथ एक अहम इजलास मुनक्किद किया। इजलास में बल्दियाती इंतखाबात को आज़ाद, मुनसिफाना और पुरअमन अंदाज में कराने पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया, जिसके बाद इंतखाबी शेड्यूल जारी किया गया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी करदा प्रोग्राम के मुताबिक 28 तारीख से नामजदगियों का अमल शुरू होगा, जबकि 31 तारीख नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख मुकर्रर की गई है। उम्मीदवारों को हिदायत दी गई है कि वो मुकर्ररा मुद्दत के अंदर अपनी नामजदगियां दाखिल करें। इन बल्दियाती इंतखाबात में रियासत भर से तकरीबन 53 लाख से जायद वोटर्स अपने हक रायदही का इस्तेमाल करेंगे। 11 फरवरी को वोटिंग होगी, जबकि 13 फरवरी को वोटों की गिनती के बाद नताइज का ऐलान किया जाएगा। रियासती इलेक्शन कमीशन ने मुताल्लिका महकमों और हुक्काम को हिदायत दी है कि इंतखाबात के दौरान अमन अमान बरकरार रखा जाए और इंतखाबी अमल के तमाम मराहल को शफाफ और कानून के मुताबिक मुकम्मल किया जाए। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज। कार चलाए बगैर ऑटो लाइसेंस नामुमकिन, नया लाइसेंस निजाम ऑटो ड्राइवरों के लिए मसला बन गया। तेलंगाना भर के ऑटो ड्राइवर सारथी पोर्टल के आगाज के बाद शदीद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, क्योंकि नए लाइसेंसिंग निजाम में 3 पहिया ऑटो ड्राइविंग लाइसेंस का इख्तियार खत्म किए जाने की इत्तलात सामने आ रही हैं। नए तरीक़ेकार के मुताबिक ऑटो ड्राइवरों से कहा जा रहा है कि वो लाइसेंस हासिल करने के लिए कार चलाएं, जिसकी वजह से हजारों ऐसे अफराद परेशान हैं जो अपनी रोजी रोटी के लिए ऑटो पर इंतजार करते हैं। आरटीए हुकाम के मुताबिक सारथी निजाम के तहत टेस्ट के दौरान ऑटो चलाने की इजाजत नहीं दी जा रही है और दरखास्त गुजारों को कार चलाने को कहा जा रहा है। ऑटो ड्राइवरों का कहना है कि सारथी पोर्टल में 3 पहिया ऑटो लाइसेंस की सहूलत अब नजर नहीं आ रही है। इसी वजह से कई ड्राइवर्स बगैर लाइसेंस का काम मुकम्मल कराए आरटीए दफ्तर से वापस लौट रहे हैं। ड्राइवरों के मुताबिक ऑटो गाड़ियों को आरटीए दफातर के अहाते में दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जा रही है। दरखास्त गुजारों को कार सीखने और चलाने की हिदायत दी जा रही है और इन्हें हल्की मोटर गाड़ी का लाइसेंस जारी किया जा रहा है। हुकाम का दावा है कि ये लाइसेंस ऑटो चलाने के लिए भी कारआमद है। ताहम ऑटो ड्राइवरों का कहना है कि इससे तकनीकी और कानूनी मसाइल पैदा हो रहे हैं। ऑटो ड्राइवरों को खदशा है कि अगर किसी हादसे की सूरत में इनके पास मखसूस ऑटो लाइसेंस ना हो तो बीमा कंपनियां क्लेम मुस्तरद कर देती हैं। ऑटो शोरूम नए ऑटो फरोख्त करने के लिए 3 पहिया लाइसेंस तलब कर रहे हैं। इसी तरह ऑनलाइन टैक्सी खिदमात फराहम करने वाली कंपनियां भी ऑटो के लिए अलग लाइसेंस मांग रही हैं। माजी में ऑटो ड्राइवरों को बाकायदा तरबियत देकर अलग लाइसेंस जारी किया जाता था, जो अब खत्म हो चुका है। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज। चांदी ने तोड़ा तमाम रिकॉर्ड, एक ही दिन में कीमत आसमान पर पहुंच गई। मुल्क में चांदी की कीमतों ने एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है। एक रोज की तातील के बाद शुरू होने वाली तिजारती सेशन में एमसीएक्स पर चांदी की कीमत फी किलो 23,000 रुपए से ज्यादा बढ़कर 3,65,000 रुपए की नई तारीखी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। ऑल इंडिया सराफा एसोसिएशन के मुताबिक
حیدرآباد مارکیٹ میں منگل کے روز چاندی فی کلو 22,000 روپے مہنگی ہو کر 3,87,000 روپے تک جا پہنچی ہے۔ اسی دوران خالص سونا یعنی 24 کیرٹ 10 گرام 770 روپے سستا ہو کر 1,62,060 روپے پر آ گیا، جبکہ زیورات میں استعمال ہونے والا 22 کیرٹ سونا 700 روپے گھٹ کر 1,48,450 روپے پر رہا۔ ماہرین کے مطابق عالمی معاشی اور جغرافیائی سیاسی غیر یقینی صورتحال، صنعتی طلب میں اضافہ، محدود رسد اور سرمایہ کاروں میں رسک لینے کے رجحان میں تیزی کے باعث اس ماہ چاندی کی قیمتوں میں اب تک تقریباً 18% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ عالمی منڈیوں میں بھی چاندی کی قیمتوں میں نمایاں تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ یو جی سی رولز 2026 کے خلاف ملک گیر احتجاج میں شدت۔ یو جی سی رولز 2026 کے خلاف ملک بھر میں مخالفت مسلسل بڑھتی جا رہی ہے۔ اس معاملے پر گرو دیو تپسی چھاونی جگت گرو پرمہنس آچاریہ نے مرکزی حکومت سے سخت اپیل کی ہے کہ یا تو یو جی سی کے اس کالے قانون کو فوری طور پر واپس لیا جائے یا پھر انہیں مرضی سے موت کی اجازت دی جائے۔ نئے یو جی سی قوانین کے خلاف احتجاج اب دلی میں یو جی سی دفتر کے باہر تک جا پہنچا ہے۔ مظاہرین نے حکومت اور یو جی سی کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے ان قوانین کو طلباء کے مفادات کے منافی قرار دیا اور فوری طور پر واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ اس احتجاج میں بڑی تعداد میں طلباء، نوجوان اور سماج کے مختلف طبقات کے افراد شریک رہے۔ اتر پردیش میں بھی اس معاملے پر سیاسی ہلچل تیز ہو چکی ہے۔ لکھنؤ، رائے بریلی سمیت کئی اضلاع میں بی جے پی کے بعض لیڈروں نے پارٹی عہدوں سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ وہیں یو پی ایس سی افسر النکار اگنی ہوتری نے بھی اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے اور اپنے استعفے کی ایک وجہ شنکر آچاریہ کی توہین کو بتایا ہے۔ واضح رہے کہ نئے یو جی سی قواعد کے تحت اب سرکاری کالج ہو یا خانگی یونیورسٹیاں، ہر تعلیمی ادارے میں ایکویٹی سیل قائم کرنا لازمی ہوگا۔ یہ سیل ایک طرح کی اندرونی عدالت کے طور پر کام کرے گا۔ اگر کسی طالب علم کو محسوس ہو کہ اس کے ساتھ امتیازی سلوک ہوا ہے تو وہ اس سیل میں شکایت درج کرا سکے گا اور کمیٹی کی سفارش کی بنیاد پر ادارے کو فوری کارروائی کرنی ہوگی۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ سب انسپکٹر کو کار سوار ٹکر دے کر فرار، حیدرآباد کے مضافات میں تلاشی مہم کے دوران واقعہ۔ اتوار کے روز رنگا ریڈی ضلع کے یاچارم پولیس اسٹیشن کے حدود میں گاڑی کی تلاشی مہم میں مصروف پولیس عہدیدار کو کار سے ٹکر دینے کا واقعہ پیش آیا۔ مقامی لوگوں کے مطابق منڈل ہیڈ کوارٹر میں سب انسپکٹر مدھو کی قیادت میں پولیس اہلکار گاڑیوں سے تلاشی لے رہے تھے۔ دراصل حالت نشے میں گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی تھی۔ اسی دوران تیز رفتاری سے آنے والی ایک کار نے سڑک پر موجود سب انسپکٹر کو زوردار ٹکر دے دی۔ سب انسپکٹر کار کے بونٹ پر جا گرے اور انہیں تقریباً 400 میٹر تک گاڑی گھسیٹتی ہوئی لے گئی۔ بعد ازاں وہ سائی شرنم رائس ملز کے قریب سڑک کے کنارے جا گرے۔ شدید زخمی ہونے کی وجہ سے انہیں علاج کے لیے مال میں واقع پیپلز ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ معلوم ہوا ہے کہ ٹکر دے کر فرار ہونے والے ملزم کو پولیس نے ابراہیم پٹنم میں شناخت کر کے گرفتار کر لیا ہے۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ آج کی سپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔